धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। Assalamu alaikum, namaste, sat sri akal, shalom and good day. You are listening to Awaz Community Radio. And today we had the Neesa Well Women Group in the studio. To get in touch with us, give us a call on 0161 839 9817. We're on Facebook, type in Awaz Community Radio. You can tweet us at Awaz Radio 122 or catch our website www.awazcommunityradio.com. Thank you for listening to Awaz Community Radio. My guests today are Neesa Well Women Group. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bahut shukriya aap sabka bahut bahut aane ka. Shukriya aapka jinhone hame bulaya hai. To please aap bataye, aap tashreef kijiye, aap bataye hamare listeners ko ki aap kaun hai aur aap kaise aaye hain. Main Neesa Well Women Dropping Project ki supervisor hoon aur ye meri sab colleagues hain, ye apna apna introduction karayengi. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कमरुन्निसा है और मैं निसा वेल वुमेन प्रोजेक्ट की मेंबर हूँ, मैनेजमेंट मेंबर्स हूँ और अब मैं ऑर्डिनरी, पहले मैं सेक्रेटरी भी रह चुकी हूँ और अब मैं ऑर्डिनरी मेंबर्स हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं शाजिया उल्ला, मेरा नाम शाजिया उल्ला और मैं निसा वेल वुमेन मैनेजमेंट निसा ग्रुप की मैनेजमेंट मेंबर हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इशरत जहाँ है, पहले मैं वॉलंटियर थी, अब मैं निसा ग्रुप में सेक्रेटरी हो गई हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका आने का। तो प्लीज़ आप बताएं कि आपने इतनी, पहले तो मुझे आपको कहना चाहिए बहुत बहुत मुबारक हो आपको, आपने इतनी बड़ी अवार्ड आपको मिली है आपको क्वीन की तरफ से, आप प्लीज़ थोड़ा सा बताएं हमारे लिसनर्स को अवार्ड के बारे में। ये क्वीन अवार्ड हमें मिला है, ये हमारी किस्मत थी, निसा ग्रुप की किस्मत थी कि हम लोगों को मिल गया, वरना तो 22 लोगों में एक हम भी शामिल थे जिसको पहला एशियन ग्रुप है ये जिसको ये अवार्ड मिला है। ये अवार्ड क्वीन ने हमें दिया है और वॉलंटियर सर्विस का सबसे बड़ा ये अवार्ड है। ये 22 लोगों में से एक हम भी शामिल हैं, वैसे तो 35 लोगों ने अप्लाई किया था पूरे इंग्लैंड में, नॉट मैनचेस्टर, और 22 में से एक हम शामिल हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने हमें ये बहुत बड़ा ग्रेट अवार्ड दिया है। हमारी कम्युनिटी जितने भी इस पे खुश हो कम है, और मैं और मेरी साथी को क्वीन ने मई में गार्डन पार्टी में बुलाया था, हम उनके मेहमान थे एक दिन के लिए, फिर एक अगस्त के महीने में हमें ये मैनचेस्टर में ये अवार्ड मिला था, और इसका हमें ये हुआ कि टीवी चैनल पे और अखबारों में हमारे इंटरव्यू आए, और अब हमने फेसबुक भी बना ली है ताकि हम फेसबुक पे आप लोगों को बता सकें कि निसा क्या कुछ कर रहा है। हमें हमारे माशाल्लाह मंडे ये अवार्ड हमें ऐसे ही नहीं मिला, हमने बहुत कोशिश की है और ये कोशिशें रंग लाई हैं। कहते हैं ना कि मेहनत में अजमत है, और ये बिल्कुल सही है कि मेहनत में अजमत है, हमने मेहनत की है, हमारे रिसोर्सेज बहुत कम हैं, हमारे पास एक, पहले हमें दो फंडिंग्स मिलती थी, एक मेंटल हेल्थ की और एक काउंसिल की तरफ से, लेकिन हमारी दो साल हो गए काउंसिल फंडिंग ख़त्म हो गई है, सिर्फ अब मेंटल हेल्थ की फंडिंग मिल रही है, लेकिन उसके बावजूद हम सब कुछ कर रहे हैं। हम मंडे के दिन करते हैं लिसनिंग एडवाइस सर्विस, लाइब्रेरी ड्रॉपिंग होती है हमारी, और फिर है इंग्लिश क्लास, और हम मेंटल हेल्थ के अंडर एक हम चला रहे हैं कॉफ़ी मॉर्निंग, वो महीने के आखिरी हफ्ते में हम करते हैं। फिर ट्यूसडे वाले दिन हमारे पास होता है ब्रेकफास्ट क्लब, जिसमें ओवर 50 एज की औरतें आती हैं, ड्रॉपिंग एंड एडवाइस है, एडवाइस ड्रॉपिंग है कि एडवाइस के लिए जो लोग आते हैं, रात भर परेशान है हमारी औरतें, पाकिस्तान से ख़त आ गया, बच्चे की बीमारी का पता चला है, हस्बैंड का अपना, या रात को और उन्हें कोई मसला है दिमाग में,
ٹک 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 ہو رہی ہے تو وہ صبح کو آ کے میرے سے بات کرتی ہیں. میں لسننگ ایڈوائز سروس دیتی ہوں, مطلب یہ ہے کہ پہلے جو کاؤنسلنگ ہے نا, کاؤنسلنگ میں تو یہ ہوتا ہے کہ ہم بات کرتے ہیں بس, اور ہمارے لوگوں کا یہ ہے کہ انڈر دا کارپیٹ پرابلم پھینکتے رہتے ہیں, جمع کرتے رہتے ہیں. لیکن میں نے یہ لسننگ ایڈوائز سروس رکھی کہ اگر میرے سے کوئی بات کر رہا ہے اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ اس کو ہیلپ مل سکتی ہے, تو میں دوسری ایجنسیز کے پاس ان کو بھیجتی ہوں. جیسے کہ میرے پاس آج کل لوگ آ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے نا ٹیچنگ کورس کرنا ہے, کلاس اسسٹنٹ کا کورس کرنا ہے, یا کمپیوٹر کا کرنا ہے, تو میں آواز گروپ کو بھیج دیتی ہوں, بجائے یہ سوچے سمجھے کہ بھئی ان کے وہ پہنچ سکیں گے نہیں, لیکن پورا ان کو ایڈریس سمجھا دیتی ہوں, سب کچھ سمجھا دیتی ہوں. اس کے بعد کہتی ہوں کہ آپ لوگ چلی جائیں, وہ آپ لوگوں کی مدد کریں گے. اسی طرح اور ایجنسیز ہیں, پولیس ہے, کونسلر ہیں ان کی, اور ہماری اور لوکل ایجنسیز ہیں, جی پی ہیں, ان کے پاس میں لوگوں کو بھیج دیتی ہوں. میں خالی بات سنتی نہیں ہوں بلکہ ان کو نا پکڑ لیتی ہوں, اور پکڑ کے ان کو کوشش کرتی ہوں کہ ان کا مسئلہ حل ہو جائے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ہماری وینس ڈے ہماری سروس ہوتی ہے, سوئنگ کلاس ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد گروپ ورک ہوتا ہے, وہ ہم ہاؤسنگ آفس میں کرتے ہیں. اور اس یہ بھی سلائٹلی ڈپریسڈ لوگوں کے لیے ہے, لیکن اس میں ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم ایس اس طرح کی چیز رکھتے ہیں کہ عورتیں جو ہے نا دو دن تک اس چیز میں مگن رہتی ہیں, ان کی نا تھنکنگ چینج ہو جاتی ہے. دو دن تک وہ پرابلم سوچتی ہیں جس کے لیے وہ پریشان ہے, وہ پرابلمس وہ انجوائے کرتی ہیں جو عورتوں نے کہا, ہم سے سنا, انجوائے کیا. ہم بعض دفعہ وہاں پہ کہانی سناتے ہیں, بعض دفعہ آؤٹ ڈور اسپیکر لے کے آتے ہیں تاکہ ان کو نئی نالج ملے, انفارمیشن ملے بیماریوں کے بارے میں. ڈاکٹرز آتے ہیں, یہ آج کل کینسر کے لیے ہر مہینے کوئی نہ کوئی ہم بلاتے ہیں اسپیکر. پولیس والوں کو بلاتے ہیں, جیسے اب یہ سردیاں شروع ہوئی ہیں, پولیس کا چوریوں کا مسئلہ ہے, یہ ڈرگز ہیں, تو اس کے لیے ہم نے پولیس کو بلایا ہے. کونسلر آتے ہیں, آ کے ہر ٹاپک پہ بات کرتے ہیں, ہاؤسنگ کے مسئلے پہ کہ کس طرح آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں, کس طرح چیز مل سکتے ہیں, آج کل بہت لمبی ویٹنگ لسٹ ہے. اس طرح عورتوں کے ہم مسائل اللہ ہی ہے جو حل کرے, لیکن ہم گائیڈ لائن دے دیتے ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑی بہت ہم ان کی ضرور مدد کریں, جو آ گیا ہے نا اس کی ہر صورت. پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارا تھرسڈے ہوتا ہے لسننگ ایڈوائز سروس, اور پھر وہی ہے کہ میں ہوم وزٹ بھی کرتی ہوں گھروں میں جا کے, جو بہنیں بہت بیمار ہیں یا ہاسپٹل سے یا جی پی سے مجھے بھیجی ہیں یا کہیں اور دوسری ایجنسی سے آئی ہیں, تو میں ان کو ہوم وزٹ کرتی ہوں. ان میں اندر نا کانفیڈینس بلڈ اپ کرنے کی کوشش کرتی ہوں. میرا یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ لوگ بتائیں مجھے کہ انہیں کیا چاہیے. ہم ہر 10 ویک کے بعد اپنی عورتوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو نئی کیا چیز چاہیے. جیسے ابھی عورتوں نے کہا ہمیں ہیلدی ایٹنگ چاہیے, ہمیں مساج چاہیے. ہم نے کوشش کی, کہیں سے تھوڑی بہت فنڈنگ لی ہے, اس میں ہم مساج کرا رہے ہیں, اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں ہیلدی ایٹنگ کے لیے بھی یہ ہے کہ ان کو ہم بغیر آئل کے چیزیں بنانا سکھائیں. اس کے علاوہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو آیا ہے نا وہ یہاں سے کچھ نہ کچھ لے کے جائے. اور پھر ایک ہے کہ ہماری نا پیمپر سروس بھی ہوتی ہے, جو لوگ گھروں میں ہیں اپنے خاوند کی لک آفٹر کر رہی ہیں, اللہ نہ کرے بچہ معذور ہے اس کی لک آفٹر کر رہی ہیں, ساس سسر کی کر رہی ہیں, یا ویسے کیئررز ہیں باہر کام کر رہی ہیں مختلف ایجنسیز میں, تو ان کو بھی تو چاہیے کہ وہ اپنی لک آفٹر کریں, تھوڑا سا وہ بھی انجوائے کریں. تو اس کے لیے ہم نے رکھا ہوا ہے تھرسڈے مارننگ ہم ان کو بیٹی کے کچھ نہ کچھ کراتے ہیں, یا ہم انہیں باہر لے جاتے ہیں, جو ان کی فرمائش ہوتی ہے ہم وہ کرتے ہیں. ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں آپ کیا چاہتی ہیں, عید پارٹی کیا کرنی ہے. اب میری گروپ ورک میں عورتوں نے فرمائش کی کہ ہم نے عید پارٹی پہ ہمیں آپ ریسٹورینٹ لے کے جائیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل باہر ممالک سے بہت اپنے پاکستانی لوگ آ رہے ہیں, جیسے اسپین ہے, بیلجیم ہے, اور یہ اپنے اٹلی ہے, یہاں سے بہت اور بہنیں آئی ہیں. اب وہ بہنیں ایک دم تو نہیں کسی کی شادی میں گئیں, انہوں نے ریسٹورینٹ میں گئی ہیں یا کچھ کھایا ہے, تو انہوں نے ہم سے فرمائش کی, تو ہم نے سب سے سستا جو ہمیں مل سکا ہم اس ریسٹورینٹ میں ان کو لے گئے, تاکہ وہ انجوائے بھی کریں, ان پر پیسوں کی بھی نہیں پرابلم ہو, تھوڑے بہت وہ پیسے دیں. اور اس کا یہ فائدہ ہوا کہ وہ 4 گھنٹے انہوں نے خوب انجوائے کیا, خوب کھایا پیا, اور شعر و شاعری ہوئی, لطیفے ہوئے, اور ہم نے آخر میں قومی ترانہ بھی پڑھا, لپے آتی ہے دعا بھی پڑھی. اس سے عورتیں نے بہت زیادہ انجوائے کیا,
اور اب وہ پھر کہہ رہی پھر کب لے کے جاؤ گی. میں نے کہا یار ابھی تو پچھلا ہی ہضم ہوا تو, لیکن پھر میں نے ان کو کہا انشاءاللہ پھر کرسمس پہ, کرسمس پارٹی ہم آپ کو ایسے ہی کرا دیں گے, کیونکہ بہنوں نے بتایا کہ ہم وہ کبھی بھی نہیں گئیں. بعض ممالک میں بھی ایسی فیسلٹیز نہیں تھی کہ ایشین حلال کھانا مل سکے, تو وہ تو بہت انجوائے انہوں نے کیا کہ وہ حلال. تو پھر میرے تو دل کرتا ہے کہ انہیں صحیح بڑے ریسٹورینٹ لے جاؤں, جیسے یہ نواب ہے یا اپنے دوسرا ہے, بڑے بڑے الواریس ہیں اور ہیں, لیکن مجبوری یہ ہے کہ ٹرانسپورٹ وہی فنڈنگ آ جاتی ہے کہ ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے. منی وائز ان کے لیے ایک دم تو وہ اتنے پیسے نہیں نکال سکتے, ہاؤس وائف بہنوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس طرح ہے, اگر آپ چاہیں تو اور سوال کر لیں, میرا خیال ہے میں نے کافی کچھ بتا دیا, لوگ بور نہ ہو جائیں. نہیں نہیں کوئی ایسی بات نہیں. آپ سے یہ میرا اگلا سوال یہی تھا فنڈنگ کے بارے میں, کہ آپ کو اب کاؤنسل کی فنڈنگ نہیں ملتی ہے, بہت زیادہ ہر آرگنائزیشن پہ کٹس ہونے, فنڈنگ وہ ختم کر رہے ہیں, تو آپ نیسا وومن گروپ کیسے چل رہی ہے فنڈنگ کے بغیر, اتنی تھوڑی فنڈنگ پر؟ یہ میں اپنی بہن نے قبان و نیسا سے کہوں گی کہ وہ آگے سے اس کا جواب دیں. السلام علیکم. جیسا کہ میں نے پہلے بھی اپنا تعارف میں کروا چکی ہوں, میں نیسا ویل وومن پروجیکٹ میں ممبر ہوں, اس کی مینجمنٹ ممبر ہوں. پہلے میں سیکرٹری تھی لیکن اب میں سیکرٹری نہیں ہوں, اب میں آرڈینری ممبر ہوں. اور میں کافی سالوں سے یہ نیسا گروپ جو جوائن کیا ہوا ہے میں نے, اور یہاں پہ ماشاءاللہ پہلے بہت ایونٹ ہوتے تھے, لیکن اب تھوڑی سی بدقسمتی کی وجہ سے سوشل سروس کی فنڈنگ نہیں ملتی, جس سے ہماری عورتیں بہت مس کر رہی ہیں ہمارے اس فنکشن کو, کیونکہ ہم ہر سال یہ پہلے فنکشن کرتے تھے ابراہیم موس میں اور آئرش ہال میں, اور وہاں پہ کافی بڑا ہمارا ایونٹ ہوتا تھا, ایون کہ وہاں پہ ڈی جے بھی آتے تھے اور گانے شانے اور یہ ہلا گلا بھی ہوتا تھا. لیکن اب وہ فنڈنگ کم ہونے کی وجہ سے نا, کٹ آف ہونے کی وجہ سے وہ انٹرٹینمنٹ نہیں ہوتی, لیکن اس کے باوجود ہم کافی اچھا انجوائے کرتے ہیں یہاں پہ. ہم یہ والا اب حال ہی میں ہمارا ہوا ہے المائدہ میں ہوا ہے, فروری میں ہمارا المائدہ میں فنکشن ہوا ہے, اور یہ آئرش ہال میں سوری ادھر ہوا ہے, فروری میں ہمارا تھا فاسٹ میں, ہم نے فاسٹ میں سوری ہاں کمیونٹی ایونٹ, جس میں ہم نے کمیونٹی کے لیے مہندی اور کھانے کا انتظام تھا اور یہ سب چیزیں تھیں, اور ایک ہم نے ہمیں چونکہ ایوارڈ ملا ہے کوئن کا, تو اس کو ہماری کمیونٹی سب کہہ رہی تھی, جتنے یوزر تھے نا سب کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس کا کچھ, ہمیں بھی تو اس میں شریک کرے. تو ہم لوگوں نے المائدہ میں بڑے ہائی پیمانے پہ یہ ایوارڈ سیریمنی کی ہے, اور اس میں ہماری 120 خواتین نے حصہ لیا, اور ہم نے دوسرے گروپس کو بھی, یہ گوروں کو بھی اور دوسرے ان کو بھی بلایا, اور بہت انہوں نے سب نے انجوائے کیا. لیکن اب جس میں ہم جو ہمارا سالانہ ایونٹ ہوتا ہے, جس طرح ہم فاسٹ میں کرتے ہیں یا ہم اس میں, ہم یہ ہے کہ کافی اچھا ایونٹ ہم کرتے ہیں, اس میں ہم کھانا بھی دیتے ہیں اور دوسری بہت سی سہولیات ہیں, مثلا مساج کروا دیتے ہیں, مساج مطلب ان کو بلواتے ہیں, اور پے ہم خود نسا کرتا ہے, لیکن لوگوں کو سہولت یہ ہوتی ہے کہ وہ مساج کرواتے ہیں اور مہندی لگائی جاتی ہے, پھر اس کے بعد بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز وہ چیک کرنے کے لیے ہم ان کو انوائٹ کرتے ہیں, لیکن فائدہ اس کا عورتوں کو ہوتا ہے, وہ اپنا بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز چیک کرواتی ہیں, اور پھر بہت اچھی ٹپس ان کو ملتے ہیں کہ اس کے لیے کیا آپ نے کرنا ہے اور کیا کیا جاتا ہے اور آپ نے کس طرح اس پہ کنٹرول کرنا ہے. اور پھر اس کے علاوہ وہاں پہ اسٹال لگتے ہیں, اور اس میں کپڑے کے اسٹالز ہوتے ہیں, دوسرے جولری کے اسٹال ہوتے ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ بہت فائدہ مند عورتوں کو فائدہ ہوتا ہے کہ جو اسٹال لگاتے ہیں وہ بھی سستے داموں چیزیں بیچتی ہیں, اور جو خریدتے ہیں وہ بھی باقی مارکیٹوں سے بہت سستا خریدتے ہیں, اور ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے, اور کافی زیادہ وہ مطلب چیزیں خریدتے ہیں, اس سے لوگ بہت خوش ہوتے ہیں, اور وہ یہ توقع کرتے ہیں کہ ہم ہر سال یہ کریں اور وہ زیادہ سے زیادہ لوگ انجوائے کریں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آئرش ہال اب ہمیں نہیں ملتا, اس لیے کہ وہ کہتے ہیں اپنا کھانا ہم اپنا دیں گے, تو عورتیں سینڈوچ پسند نہیں کرتیں.
अच्छा रह गया फास्ट फास्ट की भी अब चेंजिंग हो चुका है वहाँ पे भी बहुत, अब हमें पता नहीं मिल सके या नहीं, तो अब और हमारी फंडिंग भी ख़त्म हो गई है, तो अब ये जो इवेंट है ना ये अब हम छोटी छोटी सूरतों में कर रहे हैं, जैसे हमने ईद पार्टी की, अब हमने इंशाल्लाह ताला 4th of November को करना है हमने मेंटल हेल्थ डे, तो उसमें हमारा ये है कि हम 300 लोगों का करते थे लेकिन अब 300 तो नहीं लेकिन 50 और 100 का इंशाल्लाह हमारे हर 3 महीने बाद कुछ ना कुछ होता रहेगा। ये हम मैनेज कर रहे हैं बड़ी मुश्किल से खींच तान के, लेकिन आगे अल्लाह की मदद। इस हमारे इवेंट में ख़वातीन को बहुत फ़ायदा होता है और माशाल्लाह माशाल्लाह हर साल इसमें इजाफा होता है, क्योंकि हम इसमें जुम्बा की क्लासेस भी करवाते हैं और लोगों को बहुत एंटरटेनमेंट वो करते हैं, बहुत अच्छा उनको लगता है और काफ़ी वो मुतमिन है हमारे इस इवेंट से। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारा वो फंडिंग जो है ना वो थोड़ी सी कट ऑफ हो गई है और थोड़ा सा हमने अपना महदूद कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद लोग बहुत इंजॉय करते हैं और तवक्का करते हैं कि हम इससे भी ज़्यादा करें। और बहन अब हमें ये बताएं कि और नए लोग आ रहे हैं अब नीसा वेल वुमन ग्रुप में। जी मैं शाजिया बोल रही हूँ और नीसा ग्रुप में मैनेजमेंट की मेंबर हूँ। हमारे पास नए लोग बहुत आ रहे हैं, हमारे पास माशाल्लाह एवरी वीक तकरीबन 100 के करीब लोग आ रहे हैं, जबकि अब मेंटल हेल्थ फंडिंग जो एक ही चल रही है, तो इंग्लिश क्लास, सिलाई की क्लास, ब्रेकफास्ट सर्विस, ग्रुप वर्क में नए नए लोग आ रहे हैं हमारे पास। आप बिलीव नहीं करेंगे इतनी बड़ी वेटिंग लिस्ट है। पहले इंग्लिश की एक क्लास होती थी, अब माशाल्लाह 2 क्लास वीक में हो रही हैं और हर क्लास में नई तरह के लोग आते हैं, उसके बावजूद भी लोग वेटिंग लिस्ट में हैं। तो मजीद फंडिंग के लिए नीसा ग्रुप हमेशा कोशिश करता रहता है, लेकिन आजकल हर जगह कट कट है, लेकिन इस वजह से फिर भी कोशिश करते रहते हैं ख्वातीन नए आइडियाज़ दें कि उनको क्या चाहिए ताकि वो नई नई चीज़ें शुरू कर सके, जो औरतें लेना चाहती है सर्विसेज। हमारे पास वेटिंग लिस्ट में तकरीबन 12 से 14 लोग आ सकते हैं। लोग आना तो बहुत चाहते हैं लेकिन कमरे में भी वो स्पेस की वजह से ज़्यादा नहीं ला सकते, जितनी स्पेस होती उतने लोग हम ला सकते हैं, तो उतने ग्रुप में तकरीबन हर एज की औरतें आ सकती हैं, साउथ एशियन उर्दू स्पीकिंग लोग आ सकते हैं और लोग जो है लोकल GP, हॉस्पिटल, जॉब सेंटर, अदर एजेंसी से भी आ रहे हैं, पुलिस वाले भी लोग भेज रहे हैं जिन लोगों को ज़रूरत होती है, जैसे उनकी अपनी प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करने के लिए किसी को पुलिस की हेल्प की ज़रूरत है और अदर एजेंसी की, उनके पास फिर वापस नीसा ग्रुप भेजता है उनको उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। दूसरा फिर हेल्थी कुकिंग का भी शुरू किया हुआ है मेंटल हेल्थ क्लास में, क्योंकि एशियन लोगों को खाने का नहीं पता कि अपने एशियन खाने भी हेल्थी वे से कुक कर सकते हैं ताकि विटामिन बच जाएँ, तो इस वजह से फिर नीसा ग्रुप ने शुरू किया कि हेल्थी कुकिंग का शुरू करें और एशियन लोगों को बताया कि हम अपने एशियन खाने किस अच्छे तरीके से ऑयल के बगैर और पका सकते हैं और अपने मतलब मज़ेदार खाने जैसे हम खाना चाहते हैं। जी शुक्रिया। और लंचिंग क्लब के बारे में आपने जिक्र नहीं किया बहन, आप थोड़ा सा बताएंगे माय लिसनर्स को लंचिंग क्लब के बारे में। जी मेरा नाम इशरत जहाँ है, पहले मैं वॉलेंटियर थी, अब सेक्रेटरी हो गई हूँ। और लंचिंग क्लब जो पहले चलता था फंडिंग से, मगर और तमाम मैनचेस्टर में लंचिंग क्लब ख़त्म हो गया है, मगर हमारे यहाँ अल्लाह का शुक्र है अभी भी मतलब कर रहे हैं, क्योंकि बीच में था कि शायद ख़त्म हो जाए, तो औरतें बहुत ज़्यादा वो हुई कि हमारे पास एक ही जगह है आने की, तो आप प्लीज़ ख़त्म नहीं करिएगा, तो इस वजह से
پہلے لنچ دیا کلب کو بدل دیا نام اور ہم نے اس کا بریک فاسٹ سروس رکھ دیا کیونکہ پہلے لنچ دیا چاہتا تھا مگر اب ہم لوگ بریک فاسٹ دیتے ہیں اور ہمارے اس گروپ میں پہلے 60 سے اوپر عورتیں آتی تھیں مگر اب کیونکہ بہت زیادہ مطلب آ رہی ہیں تو 50 سے اوپر تک کی عورتوں کو بھی مطلب آئی ہیں اور ہمارے بڑی ابھی بھی بہت بڑی لسٹ ہے کہ عورتیں بہت آنا چاہ رہی ہیں اور ہماری مینچیسٹر ہاسپٹل سے فزیو تھراپی والے ایکسرسائز کے لیے بھی مطلب وہاں کے ڈاکٹر بھیج رہے ہیں تو مطلب کافی لوگ آئے ہیں مطلب اور مطلب اور ابھی بھی کافی لسٹ ہے کہ بہت لوگ آنا کیوں مگر جگہ نہیں ہے اتنی کہ کیونکہ اس میں 20-22 سے زیادہ آپ نہیں آ سکتے تو اور ہم لوگ یہاں پہ 10 بجے عورتیں آتی ہیں پہلے وہ پنسورا پڑھتی ہیں پھر دعا ہوتی ہے اس کے بعد پھر ایکسرسائز کراتی ہے اور لوگ کوئی کسی کے یہاں بھی کچھ وہ ہوتی ہے خوشی ہوتی ہے کچھ ہوتا ہے تو مٹھائی لے کے آتی ہیں تو سب کو مٹھائی کھلاتے ہیں پھر بریک فاسٹ ہوتا ہے اس کے بعد دعا کے بعد بریک فاسٹ دیتے ہیں سوری دعا کے بعد ایکسرسائز ہوتی ہے تو پھر ایکسرسائز کے ساتھ مٹھائی بھی کھائی جاتی ہے مٹھائی بھی کسی دن کسی دن یہ گروپ جو ہے نا یہ اصل میں ہمارا ایسا گروپ ہے کہ ہم اس میں خوشی اور غم شیئر کرتے ہیں اگر کسی کے پوتا ہوا ہے یا کسی کے ہاں شادی ہوئی ہے تو وہ مٹھائی لا رہا ہے اگر کسی کے ہاں کوئی ڈیتھ ہو گئی ہے تو وہ نہیں آئی ہیں لیکن اس کے باوجود ہم نے ان کے جس کی ڈیتھ ہوئی ہے داماد کی بیٹے کی جس کی بھی اللہ نہ کرے ڈیتھ ہوئی ہے تو ہم نے اس کو ثواب پہنچایا ہے اس کے لیے باقاعدہ خاموشی سے دعا کی گئی ہے اور پھر ہم لوگ جب وہ واپس آتی ہیں تو ان سے ہم ساری تعزیت کرتے ہیں میں تو خیر ہوم وزٹ کرتی ہوں میں تو ان کے یہاں افسوس کرنے جاتی ہوں لیکن پورا گروپ نہیں جا سکتا گاڑی کی مسئلہ ہے ٹرانسپورٹ کا ہوتا ہے تو وہ نہیں جا سکتے لیکن میں چونکہ وہ جب واپس آتی ہیں تو ساری بہنیں پھر ان سے گلے ملتی ہیں افسوس کرتی ہیں اور پھر یہ گروپ جو ہے نا یہ اصل میں کسی نے بہن نے ہمیں دیکھا تھا تو اس نے یہ کہا تھا ایک آرگنائزیشن کی ہیڈ آئی تھی وہ کہنے گی اصل میں تو یہ گروپ یہ ہے کہ خوش اور غمی کو شیئر کرتا ہے اور یہ حقیقت ہے دعا کے بعد پھر ایکسرسائز ہوتی ہے ایکسرسائز کے بعد بریک فاسٹ دیتے ہیں اس میں ہم لوگ سینڈویچ پھل ول اس طرح کی چیزیں چائے کافی دیتے ہیں سب لوگ بہت خوش ہو کے کھاتے ہیں اس کے بعد کہانیاں سنائی جاتی ہیں یا پھر ایک دوسرے سے سب بات کرتے ہیں کہ کوئی کسی کے یہاں کوئی خوشی ہے یا کوئی خدا نہ کرے کوئی غم ہے تو سب ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ بات ہے یہ بات ہے مگر شکر خدا کا کہ ہمارے ادھر سے کہیں باہر بات نہیں جاتی اس وجہ سے سب اپنی دل کی بات کرتے ہیں وہاں بیٹھ کے نا اور بہت انجوائے کرتے ہیں اوکے ان کا کہتے ہیں بعض وقت کہتے ہیں ہمارا واپس گھر جانے کو دل نہیں چاہ رہا کہ بیٹھے ہوئے باتیں کرتے رہیں ادھر تو اس طرح یہ تو ایک نشانی ہے ایک کامیاب گروپ کی جی جدھر عورتیں کہ ہم اتنے ہوش ہیں گروپ میں ہم گھر جانا نہیں چاہتے ہیں ہر ایک کا یہی ہے میں اتنی حیران ہوتی ہوں کہ ایک بہن کے ہسبینڈ نے مجھے فون کیا کہ میں نے اپنی بیوی کو نا کبھی اجازت نہیں دی تھی کہیں پہ بھی جانے کی میں بلیو نہیں کرتا تھا کہ کہیں جائے گی میری بیوی تو یہ نہ ہو کہ وہ کسی غلط راستے پہ چلی جائے لیکن آپ کے ہاں میں نے بھیجا تو جب میں کچن میں گیا تو وہ سالن بناتے ہوئے ہنس رہی تھی تو میں نے اس سے پوچھا کہ کیوں ہنس رہی ہو تو وہ کہنے لگی کہ وہاں پہ نہ کسی نے مجھے یہ لطیفہ سنایا تھا اس میں مجھے ہنسی آ رہی ہے اور کہنے لگے کہ پھر دوسرے دن وہ پھر کسی بات پہ نہ کہنے لگی مجھے بتانے لگی کہ وہاں پہ نہ ایک بہن اس طرح بات کر رہی تھی اس سے مجھے بڑی تسلی ہوئی ہے کہ دنیا میں نا سب کو غم ہے سب پریشان ہیں جو ہنستا ہے نا زیادہ اس کے اندر چھپے ہوئے غم ہم نہیں بتا سکتے ہمیں ظاہر ہی نظر آتا ہے کہ وہ کتنا ویل ڈریس ہے کتنا خوبصورت میک اپ کیا ہوا ہے اور کتنا اس کے تو کوئی غم نہیں ہوگا لیکن جب بات چیت کی تو پتہ چلا کہ سب سے زیادہ غم اسی کو ہی ہے اسی کی پریشانی ہے اس کا ایک بچہ ڈسیبل ہے یا اللہ نے کہے اور کوئی مسئلہ ہے تو جب کہنے گی میں نے یہ میرے اس نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا کہ جب میں نے یہ سنا تو مجھے تو اپنا کوئی غم نظر ہی نہیں آیا مجھے لگتا ہے میں تو بالکل ٹھیک ہوں تو یہ اس آدمی نے جب مجھے سے یہ تعریف کی تو ظاہر ہے میں کتنا خوش ہوں گی آپ سوچیں کہ یہاں سے آنے والے لوگوں کو اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ وہ پورے ہفتے پھر یہ سوچتے کب وینسڈے آئے گا ہم جائیں گے یا جب ٹیوزڈے آئے گا ہم جائیں گے
इसके साथ मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि हमारा हर इंसान के अंदर गम छुपे हुए हैं और वो अपनी बात शेयर करना चाहते हैं, लेकिन बाज़ औरतें ऐसी हैं कि वो अपनी बात किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती और अंदर ही अंदर उनको जो बीमारियां लग जाती हैं उससे वो और ज़्यादा डिप्रेशन में आ जाती हैं। और ये मुझे निशा ग्रुप में सबसे अच्छी बात ये लगती है कि ये हम जो भी बातें करते हैं ये कॉन्फिडेंशियल होती हैं और हमें बहुत अच्छे मशवरे गज़ाला हुसैन माशाल्लाह बहुत अच्छे मशवरे देती हैं। ये अगर कोई बिल्कुल अनजान हो तो ये ऐसे समझ लें कि जैसे माँ अपने बच्चे को उंगली पकड़ के चलना सिखाती है, इस तरह ये निशा ग्रुप में इन्होंने हमें बताया और सारी अच्छी चीज़ें बताई हैं और आज हम इस काबिल माशाल्लाह हो गए हैं कि हम फेस टू फेस बात कर सकते हैं जबकि हम पहले बिल्कुल नहीं कर सकते थे। और सबसे बड़ी बात है कि हम अपने अंदर की बातें जो है ना वो शेयर कर लेते हैं और वो हमारी कॉन्फिडेंशियल होती हैं और उस हिसाब से ये हमें बहुत अच्छा मशवरा देती हैं जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। मेरी तो ये एक ही ख्वाहिश है कि हर इंसान आए निशा ग्रुप ज्वाइन करे और यहाँ से अपना फ़ायदा हासिल करे और अपनी डिप्रेशन ख़त्म करे। थैंक यू। मुझे इस ग्रुप में आते हुए 23 साल हो गए हैं और हम लोग लंदन से मूव हुए हैं और मेरा यहाँ कोई नहीं था तो मैंने निशा ग्रुप का सुना किसी से, फिर मैं जाने लगी और मैं भूल गई और इतना एंजॉय हम करते हैं, पूरा वीक वेट करते हैं और फिर जब जाते हैं 2 घंटे हमें पता ही नहीं चलता इतना एंजॉय करते हैं। एक तो ये डिफरेंट डॉक्टर्स हर किस्म के आते रहते हैं, एवरी वीक आ गए, एवरी सेकेंड वीक आते हैं, उससे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, किसी अच्छी बातें सुनते हैं तो फिर वो हमारा वीक बहुत, क्योंकि बाज़ औरतें होती हैं वो पूरा वीक बाहर कहीं नहीं जाती, घर में रहती है, फिर एक ये जरिया है हमारे पास कि हम ग्रुप में आएँ और इन्जॉय करें। और मेरा ख्याल है ये ग्रुप ज़रूर चलना चाहिए, इससे बहुत फ़ायदा है, बहुत ये जो डिप्रेशन में औरतें वो सब भूल जाती हैं डिप्रेशन जब बाहर इस ग्रुप में आती हैं। तो अच्छा, मैं कहती हूँ इसे खूब इसे चलना ही चाहिए, ग्रुप को ये बंद नहीं होना चाहिए और खूब औरतों को भी इन्जॉय करना चाहिए। ये तो अब तो शुक्र अल्लाह का क्वीन भी मानती है। अच्छा, हमने उनसे भी मनवा लिया। अच्छा, इसके अलावा मैं फिर एक बात कहना चाहूँगी कि मैंने क्या हर औरत ने यहाँ पे आके बहुत इंजॉय किया है। मैं अपना सिर्फ पर्सनली बताती हूँ कि मैं जब यहाँ पे आई थी तो मैं बहुत डिप्रेशन में थी, मुझे मेरे जीपी ने यहाँ पे भेजा था और दूसरा ये कि मेरी अम्मी भी अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे वो भी यहाँ पर आया करती थी इन्हीं के ग्रुप में, गज़ाला हुसैन के ग्रुप में, और वो मुझे बताया करती थी कि कमरी तुम एक दफ़ा यहाँ पे आओ और तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा कि ये निशा ग्रुप है क्या चीज़। और हकीकत ये है कि मैंने यहाँ पे आके इंग्लिश की क्लासें अटेंड की, सिलाई की क्लासें अटेंड की, मैंने वॉलंटियर कोर्स किए, मैंने हेल्थ एंड सेफ्टी के कोर्स किए, मैंने फ़र्स्ट एड का कोर्स किया, मैंने यहाँ पे ये कैंसर का कोर्स किया और चाइनीज़ के साथ उनके साथ काम किया मैंने, और आर्ट गैलरी में काम किया है चाइनीज़ के साथ मैंने, और ऑर्गेनिक सोप बनाने की वो रेसिपी, मतलब वो उनकी ली रेसिपी ली उनकी, और मुख्तलिफ़ किस्म के ये हेल्दी फूड्स की रेसिपी और यहाँ पे हेल्दी फूड बनाने के लिए, और इतने मैंने सर्टिफिकेट लिए हैं कि आप बिलीव नहीं करेंगी कि मैंने एक पूरी फाइल बनाई हुई है और वो मैं उससे इतनी मुतमिन हूँ और इतनी खुश हूँ कि मैं अपना खानदान छोड़ सकती हूँ, निशा ग्रुप नहीं छोड़ सकती क्योंकि ये ग्रुप ऐसा है कि आप जब आते हैं ना आपको बिल्कुल नहीं पता होता किस चीज़, आपको लगता है कि आप बिल्कुल ज़ीरो हैं, जब आप इस ग्रुप में आते हैं लगता है आपको इतना कॉन्फिडेंस आ गया, आप अपने आप के इस काबिल समझने लग जाते हैं कि हम कोई जॉब भी कर सकते हैं और जॉब भी करती है लड़कियाँ, इधर से निकल निकल के माशाल्लाह इतने लोगों ने जॉब कर ली हुई, इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है आपके पास। कॉन्फिडेंस वाकई यहाँ पे आई हुई है, समझ लें कि जैसे माँ बच्चे को सिखाती है ना, इस तरह गज़ाला हुसैन ने हमारे में इतना कॉन्फिडेंस पैदा कर दिया है माशाल्लाह कि आज हम आपके आवाज़ ग्रुप में माशाल्लाह अपने निशा ग्रुप की कहानी बता रहे हैं। मेरा सोना रब दे सहारे चल दे, ना है किनारे चल दे, डोली है ना कहारे चल दे, क्या कह के गया था शायर वो सियाना, डूब के जाना तू सब्र तो कर मेरे यार, जरा सांस तो ले दिलदार, चल फिक्र नू गोली मार यार, है दिन जिंदड़ी दे चार।
होले होले हो जाएगा प्यार चलिया होले होले हो जाएगा प्यार होले होले हो जाएगा प्यार चलिया होले होले हो जाएगा प्यार होले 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 हाय होले होले हो जाएगा प्यार चलिया होले होले हो जाएगा प्यार होले होले से दुआ लगती है मन। अच्छा बहनों आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने का। आपके पास कोई पैगाम होगा अपनी बहनों के लिए? मैं अपनी बहनों को ये पैगाम ज़रूर दूंगी कि देखें हम चार चार घंटे किचन में ज़ाया करते हैं, कुकिंग करना ज़ाया तो नहीं, खैर अपने बच्चों के लिए खाना बनाना, खामिन की लुकाफ्टा करना, बच्चों की लुकाफ्टा करना, घर की सफाई, इसमें हम पूरा दिन बिज़ी रहते हैं, हम अपने आप को कोई वक्त नहीं देते। प्लीज़ अपने आप को वक्त दें। अगर माँ सेहतमंद है, मेंटली तौर पर बिल्कुल वो सेहतमंद है, तो अपना घर बहुत अच्छा चला सकती है। अल्लाह ना करे अगर माँ ही बीमार हो जाएगी तो बच्चे भी चिढ़ने लगते हैं, खामिद भी तंग आ जाता है कि तुम तो रोज़ ही बीमार रहती हो। तो डिप्रेशन से पहले ज़रूरी है आपके ऊपर कि आप अपने आप को वक्त दें। ज़रूरी नहीं है कि आप बाहर ही निकलें, आप कोई बेहतरीन सा ड्रामा देख लें जिस जो आपकी हॉबी हो, या फिर आप ये करें कि अपने आप के लिए ड्रेसेस बनाना शुरू कर दें, विंडो शॉपिंग कर लें, या फिर निसा ग्रुप जैसे और बहुत से ग्रुप्स हैं उनमें जाएं, थोड़ा सा पढ़ना सीख लें अगर आपके पास वक्त है तो। जैसे आवाज़ है, आवाज़ मुख्तलिफ कोर्सेज करा रहा है, फास्ट में भी मुख्तलिफ कोर्सेज हो रहे हैं, और आजकल कम्युनिटी रिसर्च में भी कोर्सेज हो रहे हैं, तो इन हमारे पास आएँ, इन जगहों पे जाएं ताकि आपको कुछ ना कुछ हासिल करें, घर से निकलें हासिल करें, ताकि आपके बच्चे और आपके खामिन के काम आ सके। अगर आप घर में बैठी हो आपको बच्चों की कोई मसले नहीं पता चलेंगे, आपको खामिन का कोई मसला नहीं पता चलेगा कि जॉब पे उसे कितनी प्रॉब्लम्स हैं, मनी वाइज वो कितना परेशान है, प्लीज़ घर से निकलें और अपने आप को थोड़ा सा टाइम दें, वो ख्वाह दो घंटे हो, आधा घंटा हो, एक घंटा हो, और कुछ सीखें, कुछ पढ़ें, क्योंकि ये पाकिस्तान से डिफरेंट मुल्क है। इस सोसाइटी को समझें, और जब इस सोसाइटी को समझेंगे तो अपने बच्चों के मसलों को समझ जाएंगे। और इसके साथ ही मैं ये कहना चाहूँगी कि ये बेशक डिफरेंट मुल्क है, लेकिन हमारी औरतें माशाल्लाह इतना अच्छा गाइड करती हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया के किसी और मुल्क में ऐसा कोई ग्रुप हो और वो ऐसे लोगों को एंटरटेनमेंट दें। मैं तो सबसे यही इल्तिजा करूंगी कि आप लोग ज़रूर निसा ग्रुप में आएं और पहले आइए पहले पाइए, मैं जीत जाए बस। दूसरा, हमारी औरतों की यह भी प्रॉब्लम है, इंग्लिश नहीं आती है, बिल्कुल इंग्लिश नहीं आती, पता नहीं चलता अपॉइंटमेंट कैसे बनाएं, कैसे कोई प्रॉब्लम है कैसे जाएं। निसा ग्रुप ऐसी जगह है जो आपको इतना गाइड करता है, वंस ए टू जेड तक इस चीज़ की इंफॉर्मेशन देता है, आपको बताता है, फिर आपको खुद ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा हमने क्या करना, का जो भी करना, निसा ग्रुप से आपको सब चीज़ें मिलेंगी, आप बहुत फ्रेश हो जाएंगे, क्योंकि आप वैसे भी बाहर नहीं निकलते, जब निकलेंगे आपको बाहर निकलने का पता चलेगा, ये पता चलेगा कैसे अपॉइंटमेंट बनाओ, तो ये इसमें बहुत आपकी हेल्प होती है और आप फ्रेश हो जाते हैं अपनी बातें भूल के, एकदम एंजॉय करते हो, तो इसलिए ज़रूर आना चाहिए निसा ग्रुप में। और अगर आपको डिप्रेशन है तो ख़ास तौर पे निसा ग्रुप ज्वाइन करें, इंशाल्लाह आपकी डिप्रेशन जो है जल्दी ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। आप सब बहनों का बहुत बहुत शुक्रिया आने का, और फिर आपको हम आवाज़ कम्युनिटी रेडियो की तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारक हो आपके अवार्ड पे, आपको अवार्ड बहुत अच्छी रीजंस के लिए मिला है, आप इतनी मदद कर रही हैं हमारी बहनों की, तो फिर इंशाल्लाह हम यही दुआ करते हैं कि आपकी ग्रुप कंटिन्यू रखे और 20-30 सालों के लिए। शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ तमाम मैनचेस्टर की बहनों को, अल्लाह हाफिज़ आवाज़ ग्रुप को भी और सबको अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। आप सुन रहे हैं आवाज़ कम्युनिटी रेडियो। इफ़ यू वुड लाइक टू गेट इन टच, गिव अस अ कॉल ऑन 0161-839-9817। वी आर ऑन फेसबुक, जस्ट टाइप इन आवाज़ कम्युनिटी रेडियो और ट्वीट अस एट आवाज़ रेडियो 122। थैंक यू फॉर लिसनिंग। शुक्रिया। मेरे सपनों की रानी, जिंदगी सफर है सुहाना, है कुछ तो लोग कहेंगे ना सुना कीजिए, हे चैनाए मेरे दिल को दुआ कीजिए, हर जन्म में रंग बदल के ख्वाबों के पर्दों पे हम खिलते, हम है राही।
जमाने को दिखाना है दर्दे दिल दर्दे जिगर जमाने को दिखाना है हम किसी से कम नहीं है तुझको ये बताना है ये वादा रहा ओ मेरी चांदनी हर जन्म में रंग बदल के ख्वाबों के पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के फिर मिल